अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना सब भरा खैरियत नाल होसो। ते आज मेरा जेका 58 दी दा चैलेंज आ उंदा 33 दी आज दा दी जेका 33 दी है। ते मैं उम्मीद करना सब भरा मेरी वीडियो को एंड तक देखो। ते पीछे तो कब्रिस्तान से को नजर आंदा पे होसे हो। ते उठो मुफ्ती साहब हमदे पेन मेरे मतलब नाने दे भटरी जन जेके फौत थी गए वो मेरे नाने दे भाई आ। ते उन्हें दे कबर ते वो डेली दाम देन मतलब डी विच 3 दफा आमदे रहंदन माशाल्लाह। यार औलाद को अगर पढ़ीसो लिखीसो मतलब उनको आलिम या हाफिज बनीसो ते कल को सारी कबर ते मतलब वो पढ़न औसन। ते ई वास्ते ही कि अपने औलाद को पढ़ाओ हाफिज या आलिम बढ़ाओ। मतलब हाफिज तो लाजमी बढ़ाओ, हर घर विच एक हाफिज तो लाजमी होवे। कल को अगर ऐसा मरूं तो सिरी कबर ते कोई पढ़ाने ला होवे, क्योंकि मरण के बाद इंसान को नेकी की जरूरत होती है। तो ई वास्ते मैं यो केसा मेरा यो पैगाम है सब भरावे वास्ते कि अपने घर विच एक बाल जरूर हाफिज बढ़ाओ। तो वो आमदे पेन उन्हें करें हूं मतलब पूछ दूं थोड़ा जा हाल कर दूं उन्हें नाल। अस्सलाम वालेकुम। ठीक पकड़े तबीयत सब ठीक है? हाँ माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। खुश होता है। ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। तो आप सुनो ठीक हो? तबीयत सब ठीक है? हाँ कब्रिस्तान कने मतलब रोजाना में रहंदो ना कब्रिस्तान? जी हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह वाले साहब दी कबर का माशाअल्लाह माशाअल्लाह। यार अच्छी गाल है मतलब वालिदैन अपने औलाद को पढ़ी दे भी मारू है कि वो मतलब जो असें दुनिया कने वेसू ते सदी कबर तम से वो परसन ऐसे को पढ़ाए ने ते अजल साम दाउन हर आदमी को चाहिए कि अपने औलाद को हाफिज बढ़ावे आलिम बढ़ावे ताकि मरण तो बाद वो मस्त सदका जारिया बढ़े। क्योंकि हदीस में चमदे ना जो भाई त्रै चीज़ां हैं जो मरण के बाद इंसान वास्ते जारी रहने उन्हीं एक चीज़ यही होती है जो भाई अपने औलाद को आलिम बढ़ावे हाफिज बढ़ावे जेरे बाद वास्ते कबर ते आते दुआ करेंगे रहे पढ़ते रहे। जैसे कुछ हिंदे कि अपनी औलाद को हाफिज आलिम बढ़ाओ। बेशक मुफ्ती साहब दा पैगाम एक बेहतरीन है कि अपनी औलाद को बंदा हाफिज बढ़ावे आलिम बढ़ावे। कल को जमल असा रुखसत थी उन्हें दुनिया कने तो सारी कबर ते भी कोई पढ़ाने ला होवे, क्योंकि ढेग एज हैं कि अपने औलाद को तो नहीं पढ़ींदे लेकिन कल को जमल वो फौत थी वेंदन। क्योंकि मरण को बाद इंसान को नेकी की जरूरत होती है और नेकी उन टाइम मिलते जै टाइम औलाद पढ़ियल होसे औलाद हाफिज होसे आलिम होसे। तो ई वास्ते चाहिए कि हर मतलब घर विच एक हाफिज आलिम जरूर होवे। ठीक है सी ठीक है जी बिराबो मुफ्ती साहब दा गाली सुन के दिया सुने बहुत अच्छा पैगाम दे गए हुआ। ते हुन मेरे टीम दे मेंबर हम दे पेन एक खेडू हमदा पे ते एक खेडू हमदा पे क्योंकि वो भाईजान को मैं सरवैम वो गए ध्यान बाहर सब्जी वगैरह गिना क्योंकि शाम का टाइम है हर कोई टाइम मसरूफ होंगे अपने कमे में। तो उनको आखे बाबा टाइम कटते आ साने एक वो हमदा पे आज एक नवा टीम मेंबर है ते एक गले शादी ते एक कल भी आ वो आज भी हो सी एक मेंबर तो वो भाईजान हमदा पे उन्हें बनी दो ए हमदा पे भाई उस्मान ते आ गए और असद भाई भी आ गए। उस्मान भाई यार तेरा कल भी वेट किते से आज भी इंतजार करने खड़ा हूं। केरे गया? वालेकुम सलाम। केरे गया यार? अच्छा चलो माशाल्लाह तो आ गयो। अदा मेरी टीम मेंबर एक ए मेंबर है मेरी टीम दा ते एक केरो हमदा पे असद भेरा जा कल भी आ ते हुन हमदा पे क्योंकि यो भी गया आई अडे ते कोई कम शामी को हा ते भाई उस्मान ही आ गए। असद भाई अस्सलाम वालेकुम। केरे गया यार इतनी देर ला रही थी काम अदा दो मेरे मेंबर आ गए बाकी एक शादी तक गल इन्हें दो ही दा वेलकम इंशाल्लाह आज वीडियो बनी दो। अच्छा दोस्तों आज असा अपने मतलब टीम मेंबर आपस सलाह मशवरा करनो कुछ कि ऐसे मतलब के जा वीडियो बनाऊं किवें बनाऊं कि सारे जेके व्यूअर्स हैं उन्हें को पसंद आवे उन्हें दे दिल को लगे वो गाली मतलब सारी वीडियो उन्हें को पसंद आवे और वह सारी वीडियो को डेली देखते रहन सारी वीडियो का इंतजार करते रहन। तो क्योंकि आज दो मेंबर तो ए खड़े एक ब्याह शार्ट है कल एक शार्ट है दो आज भी मतलब एक रोजाना शार्ट देना पे क्योंकि वो शादी तक गया कल इनको कम हा तो आज इंशाल्लाह से 4 मेंबर ही हूँ दो एक खड़े एक मैं यहाँ थे जगह शादी तक गया मेरा कज़न है जगह करा मिले तो इंशाल्लाह से वीडियो बेहतरीन बड़ी सुरंद है हूँ ऐसे कोई सलाह मशवरा कर गिनो कि क्या वीडियो बनाऊंगा उस्मान भाई क्या दोस्त सब के पहले तो तुसे को उमर फारूक लसी करे कि टीम मेंबर 4 ही हूँ उमर फारूक मोहम्मद उस्मान 007 से पता हो टिकटॉक पे ते असद भाई ते करम भाई ते असे कोई टीम मेंबर 4 बनाने का मकसद है कि देखो आजकल हर बंदे को मसरूफियात है हर बंदे को काम कार है
یہ ویور تو جان دو تے کل میں نہ ہم اج کرم کو نہیں کل کو تھی سکتے عمر فاروق خود نہ ہوئے یا یہ نہ ہوئے ویلاگ سے انشاءاللہ روزانہ ہم سے اور روزانہ نہیں بنیاد تے تسے کو نمی اپڈیٹ نواں ماحول جو بھی ہو سے وہ بھی دکھیسوں اگر کوئی فنی ماحول ہو سے یا صرف کوئی مسئلہ مسائل ہو سے فنی دے وچ بھی انشاءاللہ اساں اتنی کوشش کرے سوں کہ تسے کو اچھا ویڈیو دکھاؤں تاکہ تمہاں گھر واسطے دے تو ایم بھی ضائع ہی کرو دیکھو صحیح تے تو کو مزہ آوے تو ساکو مطلب مزہ آوے سب دیکھن تے ہاں جی اصل بھی تو گلانا چاہتا تھا کچھ ہاں جی باقی یہ کہ یار اساں پہلے عمر فاروق ویڈیو بنی ولاگ کریں گے کلے کلے ان کو پہلے عمر فاروق مطلب کہ ایک جڑا نا اپنی چیز گنا پڑھندا کروں تلاوت جا پڑھندا کروں انجا پڑھندا اساں کو ایک مشورہ دتے ایک سرائکی دے وچ آون ولاگنگ سرائکی دے وچ کر ایک اپنی ٹیم بڑا کرو کینل پرینک کر کرو فنی ماحول بڑا کرو سیریس ماحول بڑا مطلب انشاءاللہ امید ہے سکوں کہ تساں سے کو فل سپورٹ کرے سو تے تساں سے تے او کرے سو انشاءاللہ اساں بھی ایک کوشش کرے سو کہ اچھی ویڈیو بناؤں تاکہ اساں کوئی جی چبلی بھی وچ نہ ماروں تاکہ تساں اگر فیملی دے وچ بھی بیٹھ ساری ویڈیو دیکھو تے دیکھ سکدو انشاءاللہ کوئی جی ویڈیو خراب نہ ہو سے انشاءاللہ اصلی کوشش یہ ہو سکے کہ اسا بہترین ویڈیو بناؤں مطلب جی عثمان بھائی گال کر گئے کہ تساں اگر فیملی وچ بیٹھ کے سارے ویڈیو دیکھو تو انشاءاللہ تسے کو انٹرٹینمنٹ مطلب او سیکھن کرن کو مل سے تسے کو ہنسی مذاق مل سے کیونکہ آج کل ہر بندہ ڈپریشن ہے ہر بندہ مطلب بلڈ دا مریض بنیا ہوا تو انشاءاللہ اسے کوئی فنی بھی بڑی سو کہ تساں ہنسو سے مطلب وہ جے سیدھا ڈپریشن ہو سے او ختم تھی سے انشاءاللہ سے فل کوشش کرے سو گل جی بالکل انشاءاللہ تے باقی جی تساں عمر فاروق دسے میں بھی دسم کہ اچھا ویڈیو بڑی سوں تے مثال کے غلط نہ ہو سن ٹھیک ہے تے عمر فاروق دی گل صحیح ہے ہر بندہ اج کل پریشان ہے ہر بندہ پریشان ہے یار اساں اپنی گل کرو اساں پریشان ہو اساں کاروبار والے ہوں اساں بھی گھر بار ہے لیکن کوئی کہ سفارے کو صرف ویڈیو ہی بڑی نہ گائز یہ بھی ایک انٹرٹینمنٹ ہے کہ لوگوں کو ہساونا کھلاونا یا کوئی ماحول دکھاونا فنی گالی کرنا یہ بھی عمر بھائی پہلے والے ویڈیو ڈٹھا ہو سکے تو کیونکہ عمر بھائی کو شروع دے چاہے اردو چ گل نا تو تھوڑا مثال انہیں کو جھجک محسوس تھی لیکن آرام تے آ گئے تو اساں ٹک ٹاک تے بڑی نہ کو سارے کو پتہ ہے لیکن اساں یوٹیوب تے ہونا ہوں انشاءاللہ اساں کوشش کرے سوں کہ اچھی ویڈیو بناؤں تے باقی یار ایک ریکویسٹ میں کرے ساں بھجن اساں 5 منٹ دی ویڈیو اگر ہوندی نا 5 منٹ دی ویڈیو تے فل واچ ٹائم دیوان دا جڑا مقصد ہے وہ ہے اگر تساں 1.5 منٹ دی دیکھ گیندا ہو لاگے تے ایکسپٹ کرتے بلا اینڈ وچ دیکھ دو کہ بھائی انہاں دی ویڈیو پوری دیکھوں لیکن یہ گل غلط ہے اساں 5 منٹ 6 منٹ دے وچ اسا 1 منٹ 1.5 منٹ 1.25 منٹ اے جا ہوندے فل فنی ماحول ٹھیک ہے سر وہ فل فنی ماحول ہوندے وہ کہیں ٹائم اساں رکھ سکدا ہوں سنٹر وچ بھی شروع وچ بھی اینڈ وچ بھی تے انشاءاللہ پوری ویڈیو دیکھ سو تے مزہ تے بعد وچ سے باقی لو یو تھی اج دے جے ویڈیو اسے اپنی تھی ختم کرنو ویڈیو کو انشاءاللہ کل ویڈیو بنی سو تے سارے جمال ممبر اسے اکٹھے تھی ویسو کل انشاءاللہ فل محنت کرتے سکو بہترین ویڈیو سے لگو اسے انشاءاللہ پیش کرے سو تے اگر تساں چینل تے نویں ہو تو چینل کو سبسکرائب کرو اور لائک بھی کرو اور اگے تے شیئر بھی کرو جزاک اللہ